یہ کلیسیا جو ہے اس کو پولس رسول نصیحت کر رہا ہے کہ آپ نے توبہ کی ہے، آپ نے خدا کو جان لیا ہے، آپ پرستش کرتے ہیں، آپ عبادت کر رہے ہیں، لیکن جان لیں ابلیس کے منصوبوں سے اپنے آپ کو محفوظ کر لیں۔ ابلیس کہیں چلاکیاں لگا کر، شیطان کہیں ایسے منصوبے کے اندر آپ کو مجھے کہیں پھنسا نہ لے۔ اس کے لیے کرنا کیا ہے؟ چھٹے باب کی 14 آیت، پس سچائی سے اپنی کمر کس کر، راست بازی کا بختر لگا کر، پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر، ایمان کی سکھ پر ابلیس کے منصوبوں سے محفوظ رہنا ہوگا۔ کیسے یہ محفوظ رہ سکتی ہے؟ پہلی بات، ابلیس مکاشفہ کی کتاب کے مطابق 12ویں باب کے مطابق یہ الزام تراشی مسلسل کرتا ہے۔ الزام تراشی کی اسپرٹ خاندانوں کے اندر، کلیسیا کے اندر، خدا کے لوگوں کے اندر یہ خطرناک ابلیس کا منصوبہ ہے کہ کوئی کسی سے خوش ہی نہیں۔ یہ الزام تراشی کرنا، شکایت کرنا، یہ ابلیس کا منصوبہ ہے۔ اپنی کمر کس لے، ایسے معاف کرنا ہے جیسے خدا کے لوگ اکارڈنگ ٹو بائبل، ایمان کی کتاب کے مطابق، یسوع مسیح کے نقش قدم کے مطابق لوگوں کو معاف کرتے نظر آتے ہیں۔ اے باپ ان کو معاف کر دے کیونکہ یہ نہیں جانتے۔ بڑی بات ہے۔ کن کے لیے دعا کی؟ جنہوں نے منہ پہ تھوکا، جنہوں نے اس کا منصوب اس کے خلاف یہ کہا، اب نبوت کھار تجھے کس نے مارا؟ جنہوں نے اس کے سر پہ کانٹوں کا تاج رکھا، جنہوں نے اس کو ٹھٹھوں میں اڑایا، کیونکہ ان کی زندگی میں ابلیس کی ایک بہت بڑی چلاکی کام کر رہی تھی، جو مختلف قسم کی کہ گواہ بھی اس کے خلاف کھڑے تھے۔ خدا کے سب ہتھیار باندھ لو، جو میں برے منصوبوں سے بچائے گا، جو ہم نے اپنے خاندان کو، اپنے لوگوں کو، اپنے محلے کو، علاقے کو ابلیس کی اس آگ سے جس میں وہ جلے گا اس میں سے بچانا ہے۔ اس کلام کو کہتے ہیں خوشخبری کا کلام۔ آمین۔ یہ وہ کلام ہے جو صلح کراتا ہے۔ یہ وہ کلام تھا جس نے اس دیوار کو توڑ دیا۔ جو لکھا ہے کہ ایک بڑی بھیڑ یسوع کے پاس آئی۔ جب بھیڑ کو یسوع نے دیکھا تو لکھا ہے کہ وہ ایک کشتی کے اندر سوار ہوا۔ وہ تمثیلوں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات کرنے لگا۔ جب وہ بیج کو اس طرح کاشت کرتا ہے، پہلے ہاتھ پہ دانے گرتے ہیں راہ کے کنارے۔ کس کے کنارے؟ راہ کے کنارے بیج گر گئے۔ وہ بھی گرتے ہی ہیں۔ ہاں، وہ جو پرندے اس کو دیکھ رہے ہیں
तो उसको उठा कर ले जाते हैं। इसी तरीके के साथ जब बाइबल मुकद्दस को हम सुनना शुरू करते हैं, शायद हकीकी कलाम यीशु मसीह की राह पर चलने वाला कलाम हमारी जिंदगी के अंदर उतर नहीं रहा। वो बीज तो बोया जाता है, लेकिन परिंदे उसको फौरन उठा लेते हैं। ये इब्लीस का बहुत बड़ा प्लान है। अक्सर हमारे ख्याल ही उस जगह पर नहीं होते। अक्सर हम कलाम को सुन ही नहीं रहे होते। कलाम बोया क्या, जमीन पर नहीं गिरा, साइडों में गिर गया, लेकिन परिंदों ने चुन लिया है। सेकंड, कुछ बीज पथरीली जमीन में गिरता है, सुबह सूरज निकलते ही वो क्या, इतवार के दिन हम कलाम को खुशी से कबूल करते, जैसे ही दूसरी सुबह आई नहीं और हम भूले नहीं। क्या कहीं ऐसा तो नहीं है? अगर ऐसा नहीं है तो फिर इब्लीस के मंसूबों से हम महफूज हैं। अगर ऐसा है तो इब्लीस के, शैतान के इल्ज़ाम तराशी, उसके इस प्लानों को हमने समझना है कि हम भूल क्यों जाते हैं, हमें चर्च में नींद क्यों आती है, हमारे ख्याल चर्च में क्यों नहीं मौजूद होते। कलाम को भूल जाना, मैं समझता हूं शायद कुछ तरह की प्रॉब्लम्स हैं। मट्टी ना मिलने की वजह से वो मुरझा गई। कभी कभी कलाम बड़ा अच्छा होता है, हम खादिम को अप्रिशिएट करते हैं, हम तालियां बजाते हैं, हालेलुया के नारे लगाते हैं, लेकिन अपने दिल की सख्ती को हम चीज नहीं कर पा रहे। इसके बाद फिर से बीज गिरता है। कुछ बीज जड़ी बूटियों में गिरता है। कहां गिरता है? वो जो मंसूबा है, तौबा कर लिया, आज के बाद मैं खुदा का हूं, आज के बाद मैं अपनी जिंदगी खुदा को देता हूं, दुआया जिंदगी शुरू। ये अपने हाथ उठा उठा कर दुआ करता है, ये प्रस्तुत बड़ी खूबसूरत करता है, बड़ी ब्लेसिंग हुई। लेकिन बीज बोया गया, पौधा बढ़ता है, लेकिन फल नहीं लाता। जड़ी बूटियां उसको दबाती। हमारी ऐसी ख्वाहिशें जिसको शायद कोई हमारे खुदा के अलावा नहीं जानता, ये भी इब्लीस का एक बहुत बड़ा मंसूबा है कि दुआया जिंदगी तेरी चल रही है, लेकिन हम उस जगह तक नहीं पहुंचेंगे जब तक जड़ी बूटियां इस जमीन से जो है हमने खुद निकालनी है। अगर तू तौबा करे, तू और तेरा घराना निजात पाएगा। हमारे रवैये से हमारे पड़ोसी अब से डिस्टर्ब है। हमारी सोचों से, हमारे किरदार से, हमारे खानदान के लोग, हमारे पड़ोसी अब से डिस्टर्ब है। खुदा के नाम पर इल्जाम तराशी हो रही है, हरफ हो रहा है, खुदा के
میرے عزیزو، اس الزام سے، ابلیس کے پلانوں سے کلیسیا کو محفوظ ہونا پڑے گا۔